तीन मरतबा मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म रहे और चौथी मरतबा PMLN की जो हुकूमत है वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में काम कर रही है। इमरान खान की सूरत में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने 3 साल तक के लिए पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत की। ये जो दोनों फैमिलीज़ हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN यानी कि शरीफ ख़ानदान और आसिफ अली जरदारी या फिर भुट्टो ख़ानदान, इनके ऊपर मेगा करप्शन केसेस भी हमेशा लटकते रहे हैं। चौधरी परवेज़ इलाही साहब की हुकूमत में एक तो ट्रैफिक वार्डन्स का एहतमाम, फिर उसके बाद अगर हम बात करें 1122 की। नाज़रीन, मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि मैं सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त PMLN की गवर्नमेंट है और इनके साथ जो इत्तेहादी सियासी जमात है वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इसके साथ अपोजिशन में है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ। नाज़रीन, पाकिस्तान में 3 मरतबा मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म रहे और चौथी मरतबा PMLN की जो हुकूमत है वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में काम कर रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से 2 मरतबा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा वज़ीर-ए-आज़म रहीं और 1 मरतबा सदर आसिफ अली जरदारी की सरबराही में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तानियों पे हुकूमत की, यानी कि टोटल 3 मरतबा। और इसके बाद इमरान खान की सूरत में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने 3 साल तक के लिए पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत की। इसके अलावा बीच में मार्शल लॉ के दौर आए और इसके अलावा और भी छोटे छोटे अदवार आते रहे। हम आपको बताते हैं कि जो 3 सियासी जमातें हैं इनके अदवार में कौन कौन से अहम कारहाय नुमायां सर अंजाम दिए गए। नाज़रीन, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का दौर। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ कि 2 मरतबा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा वज़ारत उज़्मा के मनसब पे फायद रहीं। पहली मरतबा 1988 से 1990 तक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का दौर था और फिर दूसरी मरतबा जब ये साहिब इक़्तिदार हुई तो 1993 से 1996 तक, यानी कि 3 साल तक ये वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पे विराजमान रहीं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के दौरे हुकूमत में ख़वातीन, मज़दूर, मीडिया और सरकारी मुलाज़मीन की जो ज़राए आमदन है वो हर हाल में या हर तरह से वो बेहतर होते गए। इसके साथ ही साथ जो प्राइवेटाइजेशन का आगाज़ है वो भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के दौर में किया गया। अगर हम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की जो बड़े कारनामे हैं उनको गिनना शुरू करें तो आज भी एक ऐसा डिपार्टमेंट है ख़वातीन की हेल्थ को लेके, जिन्हें लेडी हेल्थ विजिटर्स कहा जाता है, वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का एक बहुत बड़ा कारनामा था, जिसको लेके जो हेल्थ की फैसिलिटीज़ हैं वो लोकल सतह पे यानी कि आम गली मोहल्लों तक भी फैलाई गई। इसके अलावा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने प्राइवेटाइजेशन और पाकिस्तान की जो सफारतकारी है उसको बेहतर करने में भी अहम किरदार अदा किया। अगर हम इसके अलावा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का कोई बड़ा कारनामा यहाँ पे डिस्कस करना चाहें तो वो कम अज़ कम पाकिस्तान की सियासी तारीख में नहीं है। इसके बाद सदर आसिफ अली जरदारी साहब की जो सदारत है, उनकी सदारत में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने 5 साल पूरे किए, लेकिन ये जो 5 साला दौरे हुकूमत था इसमें पाकिस्तान में बदअमनी, पाकिस्तान में करप्शन और पाकिस्तान की मुआशी बदहाली, लोड शेडिंग और दहशतगर्दी, इसमें ये जो काफ़ी सारी चीज़ें हैं ये पीक पर रही। अब नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बाद हम लोग जो बात करने जा रहे हैं वो है पाकिस्तान की मौजूदा सियासी हुक्मरान जमात यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। इनके जो कायद हैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, ये 3 मरतबा वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पे फायद रहे। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 1990 से 1993 तक, फिर 1997 से 1999 तक और फिर 2013 से 2017 तक वज़ीर आज़म रहे। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ये जो 3 मरतबा वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पे विराजमान रहे तो मियाँ नवाज शरीफ साहब के दौरे इक़्तिदार में एक तो M2 मोटरवे यानी कि लाहौर से इस्लामाबाद जो मोटरवे बना है ये मियाँ नवाज शरीफ साहब के दौर में इसका आगाज़ हुआ। इसके अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग और मियाँ नवाज शरीफ साहब के दौर में जो अहम कारहाय नुमायां सर अंजाम दिए गए उसमें प्राइवेटाइजेशन का प्रोसेस था, जिसमें काफ़ी सारे सरकारी इदारों को प्राइवेटाइज़ किया गया ताकि पाकिस्तान का जो माली खसारा है
اس میں کوئی خاطر خواہ کمی لائی جا سکے۔ اب اگر ناظرین ہم میاں محمد نواز شریف صاحب کے تیسرے دور کی بات کریں تو آصف علی زرداری صاحب کی چھوڑی ہوئی لوڈ شیڈنگ اور دہشت گردی وہ میاں نواز شریف صاحب کے دور میں کافی حد تک کم ہو گئی تھی۔ لیکن ناظرین یہ جو دونوں فیملیز ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این یعنی کہ شریف خاندان اور آصف علی زرداری یا پھر بھٹو خاندان، ان کے اوپر میگا کرپشن کیسز بھی ہمیشہ لٹکتے رہے ہیں، چاہے وہ پناما ہو، چاہے وہ آف شور کمپنیز ہوں، یا پھر وہ انٹرنیشنل جو فلیٹس ہیں ان کا کوئی معاملہ ہو، یا پھر جو سوئس اکاؤنٹس ہیں یا ان کا معاملہ ہو۔ اس طرح سے یہ جو دو سیاسی جماعتیں ہیں، یہ جو دو فیملیز ہیں، ان کے لیے کرپشن کے جو چارجز ہیں وہ انتہائی سنگین ہیں۔ اب ہم ناظرین بات کرتے ہیں عمران احمد خان نیازی کی، جو کہ 2018 اگست سے لے کے اپریل 2022 تک پاکستان کے وزیر اعظم رہے۔ ناظرین پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ عام عوام کو 8 لاکھ روپے تک کے پرائیویٹ ہاسپٹلز میں علاج کے لیے پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ صحت کارڈ کی صورت میں صحت کی انشورنس دی گئی۔ اس کے علاوہ عمران خان کے دور میں احساس کفالت پروگرام کا آغاز کیا گیا اور اس کے ساتھ ہی ساتھ پناہ گاہیں بنائی گئیں، اور عمران خان کے دور میں اسلامی فوبیا کو لے کے جو پاکستان کی سفارتکاری ہے اس میں بھی پاکستان نے اہم کردار ادا کیا، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ پاکستان نے پہلی مرتبہ امریکہ کی مرضی کے خلاف رشیا میں آنا جانا شروع کیا، اور پاکستان نے اپنی جو خارجہ پالیسی تھی اس میں کچھ تبدیلیاں کرنی چاہیں، لیکن بعد میں پھر امریکہ اور جو دوسری انٹرنیشنل طاقتیں تھیں وہ عمران خان کے خلاف ہو گئیں، اور پھر سائفر کے معاملے کو لے کے آہستہ آہستہ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی گئی، اور پھر عمران خان کی حکومت کو 2022 میں ختم کر دیا گیا، اور ایک مرتبہ دوبارہ پھر میاں محمد نواز شریف صاحب کی سربراہی میں PDM-1 گورنمنٹ نے، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN یہ دونوں سیاسی جماعتیں تھیں، انہوں نے دوبارہ پھر اقتدار پہ قبضہ کر لیا، یا کہہ لیں اب اس کے بعد جنوری 2024 میں الیکشنز ہوئے، اور ان الیکشنز میں پاکستان تحریک انصاف نے میکسیمم ووٹس حاصل کیے، لیکن اس کے باوجود بھی جو حکومت ہے وہ PMLN اور پاکستان پیپلز پارٹی کو اس لیے دے دی گئی کیونکہ وہ دونوں سیاسی جماعتیں آپس میں ایک ڈیموکریٹک منشور، یا انہوں نے آپ یہ کہیں کہ جس طرح وہ کہتے ہیں چارٹر آف ڈیموکریسی، اس کے اوپر سائن کر لیے تھے، تو دونوں نے مل کے عمران خان کو آج کے دن تک جیل میں رکھا ہوا۔ ناظرین یہ پاکستان کی چھوٹی سی سیاسی تاریخ ہے، فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے کہ کون کتنا اچھا ہے، ہم نے آپ کو چھوٹا سا ایک ذائچہ بنا کے دیا ہے۔ اگر ہم پنجاب میں ڈیولپمنٹس کی بات کریں تو یہاں پہ چودھری پرویز الہی صاحب کی حکومت میں ایک تو ٹریفک وارڈنز کا اہتمام، پھر اس کے بعد اگر ہم بات کریں 1122 کی، اور اس کے علاوہ پٹرولنگ پولیس، جس کا یہ کام تھا کہ وہ گاؤں دیہات کے روڈز جن پہ چوری چکاری، ڈاکہ زنی، راہ زنی وغیرہ زیادہ ہوتے تھے، تو یہ جو پٹرولنگ پولیس تھی اس کی وجہ سے خاطر خواہ کمی آئی۔ ناظرین اگر ہم سارے ادوار کو کمپیئر کریں تو آج بھی پاکستان کی عوام کے جنون مسائل کے حل کے لیے کسی بھی سیاسی جماعت نے یا سیاسی شخصیت نے کردار ادا نہیں کیا۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ نیچے کمنٹ کر کے جواب ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔